आकाशवाणी श्रीनगर। अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम। शाम के शेरबीन के सामाइन को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। सयाहती मकामात को फौरी तौर खोलने का अवामी मुतालबा पकड़ रहा है जोर। मेला खीर भवानी में कश्मीरी पंडितों की बड़ी तादाद ने की शमूलियत। उर्स शाह हमदान के सिलसिले में वादी भर में तकरीबात। सदर जमहूरिया ने लद्दाख यूटी के लिए नए रिजर्वेशन ज़वाबित की नोटिफिकेशन की जारी। और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी 6 जून को दुनिया के बुलंद तरीन रेलवे पुल का करेंगे इफ्तिताह। और भी मौज़ूआत हैं। शेरबीन आप आकाशवाणी श्रीनगर से मीडियम वेव 268.81 मीटर, FM2 103.5 मेगाहर्ट्ज के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा और भद्रवा के साथ साथ DTH और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पर एक साथ सुन रहे हैं। सामीन, सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने आज लद्दाख यूनियन टेरिटरी में रिजर्वेशन के नए खदखाल वाज़ेह करते हुए इस सिलसिले में बाज़ाब्ता तौर तरमीमी कवायद वज़ा किए, जिनकी रूह से 2004 के जम्मू कश्मीर रिजर्वेशन एक्ट की तरमीम करके लद्दाख यूटी के लिए रिजर्वेशन की बालाई हद 85% मुकर्रर की गई है। अलबत्ता इसमें माशी तौर कमजोर तबकों के लिए तयशुदा रिजर्वेशन शामिल नहीं है। वाज़ेह रहे कि सदर जमहूरिया की तरफ से वज़ा शुदा इन नए कवायद का इतलाक उसी दिन से होगा जिस दिन उन्हें मरकजी हुकूमत की तरफ से सरकारी गैजेट में नोटिफाई किया जाएगा। इस दौरान आज मरकजी हुकूमत ने लद्दाख यूटी के लिए अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू, बुटी और पुर्गी को यूनियन टेरिटरी की सरकारी जबानें करार दिया। इस सिलसिले में जारी की गई नोटिफिकेशन के मुताबिक अंग्रेजी जबान को लद्दाख यूनियन टेरिटरी में पहले की तरह तमाम सरकारी मकासद के लिए इस्तेमाल में लाया जाएगा। अलावाजी लद्दाख खुद मुख्तार पहाड़ी तरक्याती कौंसिल में खवातीन के लिए कम अज कम 1/3 सीटें रिजर्व रखने का नोटिफिकेशन भी इजरा किया गया है। अब एक और मौजू। सामीन, वादी में पहलगाम साने के बाद पैदाशुदा हालात के नतीजे में सयाहत का शोबा पटरी से उतर चुका है और इस वक्त सयाहत से वाबस्ता लाखों लोगों को बेरोजगारी का सामना है। पहलगाम हमले के बाद जहां सयाहों ने कश्मीर आने का प्रोग्राम मनसूख कर दिया, वहीं पैदाशुदा गैर यकीनी सूरत हाल के बायस हुकूमत की तरफ से बेशतर सयाहती मकामात को मुकम्मल और बाज को जुज़वी तौर बंद कर दिया गया है, जिससे इन मकामात में सन्नाटा छाया हुआ है। हुकूमत की तरफ से सयाहों को कश्मीर वापस लाने के लिए कोशिशें कर दी गई हैं और इसमें मुतल्लिका इदारों और एजेंसियों का ताउन भी हासिल है, लेकिन मुख्तलिफ मकामात और पार्कों को बंद किए जाने से इनकी कोशिशों को धचका लग रहा है। गुज़श्ता रोज शेरबीन ने पहलगाम के हवाले से एक रिपोर्ट नश्र की थी, जिसके पस मंजर में आज पहलगाम से कई घोड़ेबानों, दुकानदारों और होटल मालिकान ने शेरबीन को फोन करके अपनी रुदात सुनाई और साथ ही हुकूमत खासतौर LG इंतजामिया से अपील की कि पहलगाम की पार्कों को फौरी तौर आवाम के लिए खोल दिया जाए ताकि वहाँ रौनक बहाल हो सके। कुछ भी नहीं चल रहा है सर, पूरा बंद है, मतलब पूरा पहलगाम बंद है, सन्नाटा छाया हुआ है चारों तरफ। तो अब हम भी चाहते हैं यहाँ पे थोड़ा सा टूरिज्म से रिवाइव हो, यहाँ पे लोग आए, बाहर भी मतलब बहुत बाहर के भी बहुत लोग यहाँ पे आए हैं टूरिज्म रिवाइव करने के लिए। तो बट यहाँ पे जब कोई टूरिस्ट जब आता है यहाँ पे, इक्का दुक्का जब आते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे पार्क के शार के सारी बंद है। रही बात पार्कों की, दूसरी बात है यहाँ का लोकल साइड सीन वो ऑलरेडी पहले से बंद है। तो अब हम चाहते हैं, सरकार से हम गुजारिश करते हैं, इन पार्कों को आप खोल दीजिए। तो कम से कम अगर आपको मतलब बैसरन को भी तहकीकात करना है वो तो आप वहाँ पे कर लीजिए, आप वो उसका तहकीकात कर लीजिए, वो NIA देख रहा है उसको। बाकी बेताब वैली, आरू वैली, चंदनवाड़ी, ये साइड सीन तो आप खोल दीजिए। यहाँ पहलगाम कस्बे के आसपास जो लोकल मार्केट में, यहाँ पर मतलब लोकल मार्केट में इतना सारा गार्डन है, ये भी अभी बंदी पड़े हुए हैं, पूरा ताला लगा हुआ है। हम चाहते हैं, सरकार से गुजारिश करते हैं, यहाँ भी लोग रहते हैं, थोड़ा बहुत यहाँ भी थोड़ा इम्प्रूवमेंट हो जाएगी। जनाब, सूरत वही है जिस दिन से ये हुआ है उस दिन से वही सूरत है। कोई भी टूरिस्ट यहाँ पहलगाम में नहीं है। अब थोड़ा थोड़ा टूरिस्ट आता है, उनके लिए वो पार्क के शार के पूरा बंद है। वो थोड़ा सा मार्केट में उठाकर फोटो शोटो लेकर वापस चला जाता है। यहाँ पहलगाम में एक कैबिनेट मीटिंग भी हुआ है जिसमें पूरे चीफ मिनिस्टर भी था, फारूक अब्दुल्ला साहब था, पूरे एडमिनिस्ट्रेशन था। उस दिन हमको बताया गया है 2 दिन तक आपका पहलगाम जो पार्कें हैं वो खुल जाएगा और बेता वैली खुल जाएगा, आड़ू वैली खुल जाएगा, क्योंकि यहाँ सबसे गरीब तबका जो है वो घोड़े वाले हैं और गाड़ी वाले हैं। इसके साथ साथ जो हमारे घोड़े वाले हैं वो टोटल बेकार है। जहाँ पहलगाम में बाइसरन के बगैर भी बहुत साइट सीन है,
शिकारगाह है, पहलगाम वैली है, कोई दुनो वैली है, वहाँ भी थोड़ा घोड़ा गुमराह था, तो वहाँ के लिए भी इन्होंने बंद किया। अभी थोड़ा थोड़ा टूरिस्ट आता है पहलगाम में, मतलब 200-400 टूरिस्ट आता है आज भी, लेकिन उनको खाली पहलगाम होटल में अंदर रख के सुबह सवेरे वापस भेज देते हैं कि उसको कहीं भी अलाउड नहीं है पहलगाम मार्केट के बिना। यहाँ जितने भी है, चाहे घोड़े वाले हैं, होटल वाले हैं, गाड़ी वाले हैं, फोटोग्राफर है, जितने भी यूनियन है, पूरे का पूरा टूरिस्ट पे डिपेंड है। अभी हमारा यात्रा आने वाला है 1 महीने के बाद, उसका तो अभी हमने देखा नहीं, लेकिन जो भी यहाँ के लोकल है वो पूरा खत्म हुआ है। मतलब 10 पैसे कोई 1 महीने या 1.5 महीना हो गया, किसी ने यही भी नहीं सोचा होगा कि हमने 200 रुपए कमाया। होटल वाले, गाड़ी वाले या किसी बंदे ने कुछ नहीं कमाया, सब देख बैठ के रहा है। जब फारूक साहब ने ये हमें दिलासा दिलाया कि पार्कें खुल रही है, बेता वैली खुल गया है, चंदनवाड़ी, आरू, ये लोकल पार्कें सारे खोल दिए गए हैं, 2 दिन में खुल जाएंगे, तो हमें एक खुशी की लहर दौड़ी थी हमारे दिलों में। लेकिन बाद में अभी भी नहीं खोल रहे हैं। जो यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन है वो कह रहे हैं हमें कोई आर्डर नहीं आया है ये खोलने के लिए। हमारी यही गुजारिश है, अगर ये जो है लोकल पार्क है खोल दिए जाएंगे, थोड़ा इसमें रौनक बढ़ेगी। अभी ऐसा सन्नाटा लग रहा है, डर लग रहा है। पहलगाम में सयाहत से वाबस्ता लोगों की एलजी इंतजामिया से अपील, पार्कों और बागात को फौरी तौर आवाम के लिए खोल दिया जाए। अब एक और मौजू, टाउन ऑफिशियल लैंग्वेज इम्प्लीमेंटेशन कमेटी का इजलास श्रीनगर के बैंकेट हॉल में मुनक्कद हुआ, जिसकी सदारत चीफ पोस्ट मास्टर जनरल जम्मू कश्मीर सर्कल TM श्रीलता ने की। इस मीटिंग में कश्मीर में मौजूद मुख्तलिफ मरकजी इदारों के नुमाइंदों ने शिरकत की, जिस दौरान राजभाषा हिंदी को फरोग देने के सिलसिले में मुख्तलिफ इकदाम पर जोर दिया गया। ऑल इंडिया रेडियो श्रीनगर के DDG इंजीनियरिंग गुरविंदर सिंह और शोबे प्रोग्राम के वसीम फारूक ने इस मीटिंग में इदारे की नुमाइंदगी की। समीन जिला गांधरबल के तुलमुला इलाके में वाक़ा मशहूर माता खीर भवानी मंदिर में आज नासाजगार मौसमी हालात के बीच सालाना मेला खीर भवानी इंतहाई तुझको एहतशाम और हिंदू रिवायत के मुताबिक मनाया गया। मेले में शिरकत करने के लिए सुबह से ही हस्ब मामूल मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से आए कश्मीरी पंडित अकीदतमंदों का तांता बंधा रहा और वहाँ खुसूसी दुआएं और पूजा पाठ में वो शामिल हुए। इस मौके पर जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने भी मंदिर में हाजिरी दी और वहाँ पूजा पाठ में शमूलियत की। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि मेला माता खीर भवानी में अकीदतमंदों की बड़ी तादाद की शिरकत एक अच्छा पैगाम है। उनका कहना है कि 22 अप्रैल के बाद शायद पहली बार किसी जगह इतनी बड़ी तादाद में लोग जमा हुए हैं। एक रिपोर्ट के साथ गांधरबल से रहीम रिजवान। माता खीर भवानी का सालाना मेला आज तुलमुला गांधरबल में बड़े जोश खरोश के साथ मनाया गया, जहां वादी और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए हजारों श्रद्धालु ने माता के अस्थापन पर हाजिरी दी और पूजा अर्चना में शिरकत करके वादी और मुल्क की अमन शांति के लिए खुसूसी दुआएं मांगी। सालाना मेले को आसान तरीके पर मुनक्किद कराने के लिए जिले इंतजामिया गांधरबल ने 1 हफ्ता पहले इंतजामात को हतमी शक्ल दी और उसी प्लान के मुताबिक अस्थापन पर आने वाले श्रद्धालु के लिए मंदिर के इहाते में और दीगर मकामात पर तमाम सहूलियात मैसर रखने के लिए बेहतरीन इंतजाम किए गए। माता के अस्थापन पर हाजिरी देने वाले श्रद्धालु में कश्मीरी पंडितों की खासी तादाद मौजूद रही। इसी दौरान यहाँ की सदियों पुरानी रिवायत को बरकरार रखते हुए मकामी मुसलमानों ने भी अपनी पंडित बरादरी के लोगों की इन खुशियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और पुराने तरीके से खीर भवानी का ये सालाना त्योहार निहायती एहतराम के साथ मनाया गया। इंतजामिया ने यात्रियों के लिए सफाई सुथराई, रिहाइश, खाने पीने, बिजली, पानी, बैतुल खुला, तिबी निगहदाश्त के अलावा दीगर सहूलियात मैसर रखी थी। अलावा अजीज यात्रियों के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी से मुफ्त गाड़ियों का भी इंतजाम रखा गया। इस बीच जिला के चारों ओर सिक्योरिटी के भी गैर मामूली इंतजाम किए गए थे ताकि यात्रियों को दिक्कतों का सामना न करना पड़े। इस दौरान इंतजाम का जायजा लेने के लिए सूबाई और जिला इंतजामिया के सिविल और पुलिस के आला अफसरान गुज़श्ता कई दिनों से खीर भवानी जाकर जायजा लेते रहे। इनमें डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस नलिन प्रभात, IGP कश्मीर VK बिरदी, डिविजनल कमिश्नर कश्मीर VK भिदोरी, जिला तरक्याती कमिश्नर गांधरबल जैचिन किशोर, SSP गांधरबल खलील पोसवाल और SSP ट्रैफिक रूरल रविंदर पाल सिंह भी शामिल थे। जबकि गुज़श्ता रोज धर्मा ट्रस्ट के चेयरमैन डॉक्टर करण सिंह ने भी तुलामुला जाकर हाजिरी दी। मेले के सिलसिले में जिन लोगों ने आज तुलामुला जाकर माता के अस्थापन पर हाजिरी दी उनमें जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, PDP सदर महबूबा मुफ्ती, BJP के नेशनल जनरल सेक्रेटरी तरुण चुग,
طارق حمید کرا, ناصر اسلم وانی, تنویر صادق, سنیل شرما, اشوک کول اور شیخ اشفاق جبار کے علاوہ طبقہ ہائی فکر سے وابستہ لوگ بھی شامل تھے. آپ نے گاندربل سے رحیم رضوان کی رپورٹ سنی. اس دوران جموں کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ اور نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے بھی آج گاندربل میں ماتا کھیر بھوانی مندر کا دورہ کیا. زیست اشٹمی کے موقع پر منعقدہ میلے میں شرکت کی. اس دوران پردیش کانگریس کے صدر طارق حمید کرا کا کہنا ہے کہ وسطی کشمیر کے ضلع گاندربل کے تلملا علاقے میں واقع مشہور ماتا کھیر بھوانی مندر میں میلہ ماتا کھیر بھوانی میں شرکت کرنے والے عقیدت مندوں میں کافی جوش و خروش دیکھا گیا, جو خوشی کی بات ہے. ادھر پی ڈی پی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کا کہنا ہے کہ کشمیر کے مسائل کا حل تب تک نہیں ممکن ہے جب تک کہ کشمیری پنڈت واپس نہ آئیں. انہوں نے ان باتوں کا اظہار آج ماتا کھیر بھوانی میں شرکت کے دوران نامہ نگاروں سے بات چیت کے دوران کیا. ادھر اننت ناگ ضلع کے لٹکی پورہ عیش مقام میں واقع کھیر بھوانی مندر میں بھی آج سالانہ میلہ کھیر بھوانی منایا گیا. اس موقع پر وادی کے مختلف علاقوں کے ساتھ ساتھ کشمیری پنڈتوں نے بھی شمولیت کی. واضح ہے کہ مندر احاطے میں زائرین کے لیے خصوصی لنگر کا بھی اہتمام تھا, جہاں سینکڑوں عقیدت مندوں نے پرساد لیا. اس موقع پر بھائی چارے اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کی خوبصورت مثالیں دیکھنے کو ملی, جب مقامی مسلمان نوجوانوں نے بھی میلے میں شرکت کی اور مہمانوں کی رہنمائی کی. اس دوران دیوسر کلگام کے شری تریپور سندری مندر اور منزگام کلگام میں کھیر بھوانی استاپن میں آج میلہ کھیر بھوانی منایا گیا. میلے میں جموں سے آئے کشمیری پنڈتوں نے بھی حصہ لیا اور وہاں بھائی چارے کی مثال قائم کرتے ہوئے مسلمانوں نے بھی اس میں شرکت کی. ایم ایل اے دیوسر پیرزادہ فیروز احمد شاہ نے کشمیری پنڈتوں کے بھجن میں شرکت کی. گریز میں آج بھی بارش ہوئی. اس وجہ سے تلیل کے بڑواب میں چند رہائشی مکانات لینڈ سلائڈنگ کے خطرے میں آئے ہیں. بڑواب سے مقامی باشندوں نے شیربین کو بتایا کہ وہاں اریگیشن محکمے کی طرف سے ایک کنال کو نامکمل چھوڑ دیا گیا ہے اور اس وقت بارش کا سارا پانی اسی میں جمع ہے, جس نے کئی مکانات کو اپنی زد میں لے رکھا ہے, جبکہ وہاں زمین بھی دھنس رہی ہے. سر میں علاقہ تلیل بڑو گاؤں سے بول رہا ہوں. یہاں پر 5-6 گھر جو نزدیکی اریگیشن کل یہاں پر سرکار نے بنائی ہے, گورنمنٹ نے, تو اس کا پانی آ کے یہاں زمین جو نزدیکی مکان ہے ان کے یہاں لا کر نالے کے سائڈ میں چھوڑ دیا. نیچے نالے تک ان لوگوں نے پورا ریپیئرنگ کیا ہی نہیں ہے پورا. تو یہاں پر بارش کی وجہ سے جو اریگیشن کا پانی ہے وہ آ کر اس نالے میں جاتا ہے, تو زیادہ پانی ہونے کے سبب سے یہاں پر لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے. ہم 4-5 گھر جو ہے نزدیک میں جو رہتے ہیں ان کو کافی خطرہ ہوا ہے صاحب. تو لوگ پریشان ہیں کیونکہ اس سے پہلے ڈپارٹمنٹ اریگیشن نے کوئی یہاں پر بند وغیرہ کا بندوبست نہیں کیا ہے صاحب. مطالبہ ہے سر ہمارا آپ کی وسادت سے ایکزن گریز, ایس ڈی ایم گریز اور تحصیلدار تلیل سے کہ یہاں فوری ٹیم بھیج کے اس کا تحقیقات کیا جائے اور فل فور یہاں پر کچھ کریڈ بند کا بندوبست کیا جائے تاکہ ہمارے مکان گر جانے سے بچ جائیں گے سر. کتنے مکان اس کی زد میں؟ 5-6 مکان ہے سر. 5-6 گھر والے ہیں یہاں اس اریگیشن کول کے نزدیک. ان کو کافی خطرہ ہے صاحب. موقع پہ آ کے تحقیقات کریں گے, افسروں کو بھی پتہ لگے گی صاحب یہ ہم جھوٹ بولتے ہیں یا سچ ہے. برواب تلیل کے باشندوں کی انتظامیہ سے فوری مدد. حضرت امیر کبیر میر سید علی ہمدانی المعروف شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ کا 660واں سالانہ عرس آج سری نگر کے تاریخی خانقاہ مولا میں مذہبی جوش و خروش اور عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا. اس سلسلے میں مختلف علاقوں میں بھی روحانی مجالس, درود و اذکار اور خصوصی دعائے مجالس کا اہتمام رہا, جہاں زائرین کی بڑی تعداد بھی موجود تھی. اس موقع پر علماء اکرام اور مشائخ نے شاہ ہمدان کی حیات طیبہ اور ان کی علمی, روحانی اور تمدنی خدمات پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ انہوں نے نہ صرف اسلام کی تبلیغ بلکہ کشمیری سماج میں اصلاح, علم و ہنر اور بھائی چارے کی بنیاد ڈالی. اس دوران حقانی میموریل ٹرسٹ جموں کشمیر نے حضرت امیر کبیر میر سید علی ہمدانی کے عرس کے موقع پر انہیں زبردست خراج عقیدت پیش کیا ہے. ٹرسٹ کے سرپرست اعلیٰ سید حمید اللہ حقانی اور جنرل سیکریٹری بشیر احمد ڈار نے کہا ہے کہ کشمیر کی سرزمین میں سب سے زیادہ احسانات اگر کسی بزرگ کے ہیں تو وہ حضرت شاہ ہمدان کی ذات گرامی ہے. ادھر جموں کشمیر اپنی پارٹی کے صدر سید محمد الطاف بخاری نے بھی حضرت میر سید علی ہمدانی رحمۃ اللہ کے سالانہ عرس پر عوام کو مبارکباد دی ہے. عرس شاہ ہمدان پر منعقدہ وادی بھر میں تقریبات پر مبنی ایک رپورٹ شبیر بٹ کی زبانی.
سعید السادات سالار اعظم دستیو معمار تقدیر امم بانی اسلام فی الکشمیر حضرت امیر کبیر میر سعید علیہ الرحمہ کا سالانہ عرس وادی بر میں عقیدت احترام کے ساتھ منایا گیا، جس دوران عالمی امن اور بھائی چارے کے فروغ کے علاوہ کشمیر کی جامع ترقی کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا گیا۔ اس حوالے سے سب سے بڑی تقریب تاریخی خانقاہ مولا سری نگر میں منعقد ہوئی، جہاں کثیر تعداد میں عقیدت مندوں نے رات بھر ختمات المعظمات، درود اذکار، نعت و مناقب اور اوراد خوانی کی مجالس میں شمولیت کی۔ اس موقع پر علماء کرام نے حضرت شاہ ہمدان علیہ الرحمہ کے علمی اور روحانی کمالات پر بصیرت افروز خطاب کیا اور کہا کہ حضرت شاہ ہمدان علیہ الرحمہ نے نہ صرف کشمیر میں اسلام کی آبیاری کی بلکہ یہاں صنعت و حرفت کا ایسا جال بچھایا جس کی وجہ سے یہاں کے لوگ اقتصادی طور خود کفیل ہو گئے۔ عقیدت مندوں کے ساتھ ساتھ خانقاہ مولا سری نگر میں کئی مذہبی اور سیاسی لیڈران نے بھی حاضری دی، جن میں مفتی اعظم کشمیر مفتی ناصر الاسلام، نیشنل کانفرنس کے سربراہ اعلیٰ ڈاکٹر فاروق عبداللہ، وزیر اعلیٰ کے سلاکار ناصر اسلمانی، ممبر اسمبلی گڑیبل تنویر صادق، ممبر اسمبلی عیدگاہ مبارک گل اور بی جے پی کے سیکرٹری آرگنائزیشن اشوک کول قابل ذکر ہے۔ اور اسی شاہ ہمدان علیہ الرحمہ کے موقع پر انتظامیہ کی جانب سے شہری سری نگر میں بجلی، پانی اور صفائی کے ساتھ ساتھ ٹریفک روٹ پلان مرتب کیا تھا، جس کی وجہ سے عقیدت مندوں کو پریشانیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ جنوبی کشمیر کے ترال میں بھی عرس شاہ ہمدان انتہائی تذکر احتشام کے ساتھ منایا گیا، جس دوران رات بھر ہزاروں عقیدت مندوں نے خانقاہ فیض پناہ ترال میں درود اذکار اور اوراد خوانی کی مجالس میں شرکت کی، جبکہ علماء کرام نے حضرت امیر کبیر علیہ الرحمہ کی سوانح حیات اور روحانی کمالات پر مفصل روشنی ڈالی۔ یہاں نماز فجر، ظہر اور عصر کے بعد تبرکات کی نشاندہی کی گئی، جس دوران رکعت آمیز مناظر دیکھنے کو ملے اور لوگ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہوئے اشک بار ہوئے۔ اس موقع پر ہند پاک ممالک کے درمیان کشیدگی کو دور کرنے اور کشمیر میں امن امان کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا گیا۔ میر ولی ترال مولانا شبیر احمد عثمانی نے اختتامی دعا کرائی۔ انتظامیہ نے ترال میں عقیدت مندوں کے لیے غیر معمولی انتظامات کیے تھے، جبکہ دور دراز مقامات سے آنے والی زائرین کے لیے مفت لنگر کا اہتمام کیا گیا تھا۔ اور اسی شاہ ہمدان علیہ الرحمہ کے سلسلے میں امیر آباد ترال میں بھی تقریب منعقد ہوئی، جہاں نماز عصر کے بعد حضرت شاہ ہمدان علیہ الرحمہ کے تبرکات کی نشاندہی کرائی گئی اور کثیر تعداد میں لوگ زیارت سے فیض یاب ہوئے۔ اسی طرح کے روح پرور اجتماعات وادی کے دیگر علاقوں جن میں ڈورو، شاہ آباد، سیر، اننت ناگ، پامپور، سوپور، خاک، بڑگام اور دیگر علاقوں میں بھی منعقد ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ آپ نے شبیر بٹ کی رپورٹ سنی۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے سینئر رہنما اور ضلع صدر شوپیان غلام محی الدین وچی نے آج زیارت شاہ ہمدان وچی میں منائے جانے والے عرس مبارک پر جموں کشمیر کے لوگوں کو مبارکباد دی ہے۔ اس دوران حاجی غلام محی الدین نے ضلع شوپیان کے مختلف علاقوں میں حالیہ جالاباری سے میوہ کو ہوئے نقصان پر افسوس اور دکھ کا اظہار کرتے ہوئے انتظامیہ سے کہا ہے کہ متاثرہ کسانوں کو فوری مالی امداد دی جائے تاکہ وہ اس قدرتی آفت سے پیدا شدہ مشکلات کا سامنا کر سکیں۔ ادھر صوبائی کمشنر کشمیر وجے کمار بدوری اور جی پی کشمیر وی کے بردی نے میلہ ماتا کھیر بھوانی اور عرس شاہ ہمدان پر لوگوں کو مبارکباد دی ہے۔ اس دوران پی ڈی ایف کے صدر اور سابق وزیر حکیم محمد یاسی نے میلہ کھیر بھوانی اور حضرت شاہ ہمدان کے عرس پر جموں کشمیر کے لوگوں کو مبارکباد دی ہے اور کہا کہ مقدس تہوار وادی کشمیر کی صدیوں پرانی برادری، ہم آہنگی اور بھائی چارے کے عکاس ہیں۔ کلگام سے فاروق راہتی نے خبر دی ہے کہ ضلع کے متعدد دیہات میں آج شدید جالاباری نے تباہی مچا دی اور اس کے نتیجے میں میوہ باغات، کھڑی فصلیں اور سبزیاں بری طرح متاثر ہوئی ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں چکے سمد راتر، چکے رمبیر، بنگواڑ، یاڈی کھا، لنگ کھل اور کھوری بٹپورہ بالا شامل ہیں، جبکہ ملکہ دیہات میں بھی جالاباری کے باعث زرعی شعبے کو نقصان پہنچا ہے۔ مقامی کسانوں کے مطابق جالاباری اس قدر شدید تھی کہ درختوں پر لگے میوے زمین پر گرائے اور فصلیں بھی زمین بوس ہوئی ہیں۔ اس سے قبل بھی ضلع کلگام میں تیز ہواؤں اور جالاباری کا سلسلہ کئی بار رہا اور اس وجہ سے فصلوں اور باغات کو نقصان ہوا۔ کسانوں نے نقصانات کا تخمینہ لگا کر فوری امداد کا مطالبہ کیا ہے۔
भारतीय जनता पार्टी के सीनियर लीडर और जम्मू पार्लिमानी हलके से रुकन पार्लिमान जुगल किशोर शर्मा ने कहा कि 6 जून का दिन मुल्क की तारीख में एक तारीखी मोड़ साबित होगा जब वजीर आजम नरेंद्र मोदी वादी कश्मीर को बाज़ाब्ता तौर पर हिंदुस्तान के बाकी हिस्सों से जोड़ने वाले रेल प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करेंगे। उनके मुताबिक वजीर आजम नरेंद्र मोदी इस दिन 2 खुसूसी तौर पर डिजाइन शुदा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को श्रीनगर से कटरा के दरमियान रवाना करेंगे, जो कि न सिर्फ जम्मू कश्मीर बल्कि पूरे मुल्क के लिए एक इनकलाबी पेशरफ्त है। इस मौके पर कई मरकजी वज़रा और जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला के अलावा रेलवे के आला अफसरान और इंतजामिया के अफसरान भी मौजूद होंगे। इधर मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने एक ट्वीट में कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 6 जून को दुनिया के बुलंद तरीन रेलवे पुल चिनाब पुल का इफ्तिताह करेंगे। चिनाब पुल दरियाई चिनाब पर तामीर किया गया है और इसे इंजीनियरिंग का एक शाहकार करार दिया गया है। ये पुल न सिर्फ भारत बल्कि दुनिया भर में अपनी बुलंदी और तकनीकी महारत की मिसाल बना हुआ है। सामीन, वजीर सेहत और वजीर तिब्बी तालीम सकीना इत्तू ने कहा कि जम्मू कश्मीर हुकूमत कोरोना वायरस से निपटने के लिए मुकम्मल तौर तैयार है। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि सेहत आमा के शोबे को मुस्तकम करने, तिब्बी सहूलियात को बेहतर बनाने और अवामी आगाही मुहिम को तेज करने के लिए हुकूमत की जानिब से तमाम जरूरी इक़दाम किए जा रहे हैं। उन्होंने आवाम से अपील की है कि वो अफवाहों से दूर रहें और एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए तामुन दे। सकीना इत्तू ने कहा कि जिला इंतजामिया चौकस है और अस्पतालों, आइसोलेशन मराकज और वैक्सीनेशन मराकज में सहूलियात दस्तियाब कराई गई हैं। सभी जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज श्रीनगर के तिजारती मरकज लाल चौक का दौरा किया और इस दौरान प्रताप पार्क में भी बलिदान स्तंभ पर शहीदों को खराज अकीदत पेश किया और लाल चौक के ताजरों के साथ भी बातचीत की। समीन, करना से हमारी नुमाइंदे अशफाक सईद ने इतला दी है कि मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की आंख में चोली और पानी की अदम दस्तियाबी ने आवाम के लिए सख्त मुश्किलात पैदा कर रखे हैं। ब्लॉक टंगडार और छमकूट में बिजली घंटों गायब रहती है, जहां मामूली बारिश के बाद ही बिजली का निजाम दरम बरम हो जाता है। दूसरी जानिब ब्लॉक छमकूट के अबकोट, ठमड़ियां, टीटवाल, गुंड, शाट और दंगला में लोगों को पीने के पानी की शदीद किल्लत का सामना है। मकामी लोगों का कहना है कि वो कई दिनों से पानी की सप्लाई के मुंतज़िर हैं, लेकिन मुतल्लिका महकमे की जानिब से कोई खातिर खा इकदाम नहीं किया गया है। आवाम ने इंतजामिया से मुतालबा किया है कि बुनियादी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने के लिए फौरी तौर पर इकदाम किए जाएं ताकि रोजमर्रा की जिंदगी बहाल हो सके। किश्तवाड़ से मुश्ताक देव ने खबर हुई है कि किश्तवाड़ से कोकरनाग की तरफ जा रही एक निजी आल्टो गाड़ी को सिंतन टॉप पर हादसा पेश आया है। गाड़ी में 5 अफराद जख्मी हुए हैं। इस सिलसिले में मजीद तफसीलात का इंतजार है। इधर बस स्टैंड किश्तवाड़ में आज CISF की एक गाड़ी ने ड्यूटी पर खड़े एक पुलिस नौजवान को टक्कर मार दी, जिसके नतीजे में वो जख्मी हुआ। उसे बेहतर इलाज के लिए जम्मू मुंतकिल किया गया है। अभी भी मिली इतलात के मुताबिक कोकरनाग में जबरदस्त जालाबारी हुई है और फिर एक बार मेवा दरख्तों और खड़ी फसलों को नुकसान पहुंचने की खबरें हैं। इसके साथ ही शहरबीन के आज के मौज़ूआत मुकम्मल हुआ चाहते हैं। अपने मेज़बान और शहरबीन के एडिटर मोहम्मद हुसैन जफर, शहरबीन की निगरान समीना शाह को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। शहरबीन अब तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे थे खैबर सीमेंट। मजबूत